बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शाह मोहम्मद फारूकी के, आइए आज इस सिलसिले में उनका एक कॉलम सुनते हैं। और जालिमों को निशान इबरत बना दिया हमने। ये कॉलम 21 अप्रैल 1998 को शाये हुआ था। आइए सुनते हैं। एक साल शैतान की सालाना कॉन्फ्रेंस हो रही थी। उसके चेले चाटे वहां पे हाजिर थे और अपनी गुज़श्ता साल की कार्रवाइयां सुना रहे थे। शैतान और रजीम के पेशानी पर पड़ने वाली शिकनों की तादाद बढ़ती जा रही थी। वो उनमें से किसी की कारकर्दगी से मुतमईन न था। अब ये मरहला अपने अख्ताम को पहुंच रहा था। बस एक बलूंगड़ा शैतान बाकी रह गया था, जो अपनी रिपोर्ट पेश करते हुए जग रहा था। वजीर शयातीन ने कहा भी कि ये अभी पिछले साल ही जुमरा शयातान में दाखिल हुआ है। अभी तो ये ज़ेर तरबियत है, इससे किसी कारनामे की तवक्को अबस है। लेकिन शैतान और रजीम ने कहा कि आखिर इसने कुछ तो किया ही होगा, वही सुनाने दो। बलूंगड़े शैतान ने झिझकते हुए कहा, मैं कुछ भी न कर सका। अब जबकि मुझे इस इजलास में हाजिर होना था तो मैंने सोचा कोई सादा सा अमालनामा ले आने से बेहतर यह है कि कुछ न कुछ तो मैं कर ही लूं। चुनांचे मैंने स्कूल जाते हुए एक बच्चे को वरगला कर स्कूल जाने से रोक दिया। शैतान और रजीम सुनकर बहुत ही खुश हुआ, उछल पड़ा और बोला, शाबाश ई कौरस मर्दा चुनी खुनत। एक बच्चे को तालीम से बरगश्ता करना एक पूरी कौम को और एक उम्मत को राह रास्त से मुनहरिफ करने के बराबर है। गालिबन इसी एहसास के पेश नजर रोजनामा उम्मत 7 अप्रैल के मुताबिक बलूचिस्तान हाई कोर्ट की डिवीजन बेंच ने 17 अप्रैल को सूबे के तमाम सरकारी स्कूलों को खोलने का हुक्म दिया है और हड़ताल और गैर हाजिरी के मुर्तकिब होने वाले असातिज़ा और स्टाफ के बारे में अदालत आलिया को रोजाना रिपोर्ट पेश करने की गरज से एक कमेटी तश्कील दे दी है। मिस्टर जस्टिस इफ्तिखार चौधरी और मिस्टर जस्टिस रियाज फयाज अहमद ने और मिस्टर जस्टिस राजा फयाज अहमद पर मुश्तमिल एक बेंच ने कोयटा के एक आम शहरी मोहम्मद नासिर की दरख्वास्त पर फैसला देते हुए कहा कि प्राइवेट स्कूलों में जहां बड़े लोगों के बच्चे पढ़ते हैं, तालीमी सिलसिला जारी है, जबकि गरीबों के बच्चे जो सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं वो 5 माह से मुसलसल पढ़ाई से महरूम चले आ रहे हैं। यानी 5 महीनों से असातिज़ा जो हड़ताल पर हैं और बच्चे गलियों में गोली खेल रहे हैं। खुदा जाने इस तवील अरसे में असातिज़ा अपनी हर माह की तनख्वाह वसूल करते रहे हैं या इस लम्हे भी वो हड़ताल पर होते हैं। ये तो हमें यकीन है कि अगर वो अपनी तनख्वाह वसूल कर रहे होंगे तो उनके ज़मीर में इतनी सी भी कसक न होती होगी। बहरहाल ये असातिज़ा कौम के मेमार हैं, मुआशरे के अहम सतून हैं। इन्हें हक नहीं पहुंचता कि ये बच्चों की तादीब के लिए खुद हड़ताल पर रहें और बच्चों को रुलाएं, यानी बच्चे रोते भी रहें और गली में रुलते भी रहें। बच्चों को तालीम से महरूम करने का हड़ताल के अलावा एक तरीका और भी है। दसगाहों पर कब्जा करके बच्चों को बाहर निकाल दिया जाए। अब तक की सूरत हाल सूबे के अंदरूनी हिस्सों में पाई जाती थी, जहां वडेरे और चौधरी साहिबान इक़्तिदार स्कूलों की इमारतों पर कब्जा कर लेते थे। अब ये लानत बड़े बड़े शहरों तक आ पहुंची है। पहले ये कब्जा सिर्फ वडेरे और दूसरे गैर सरकारी लोग किया करते थे, अब सरकारी इदारे भी जुमरे में शामिल हो चुके हैं। बाद स्कूलों में थाने कायम कर दिए जाने की खबरें आती रहती हैं, लेकिन हालिया दिनों में आला पैमाने पर यह कार्रवाई रेंजर्स ने शुरू कर दी है। इस ज़िम्न में आपको मैं पहले खबर सुनाऊं, मगर इससे पहले एक छोटा सा वाक़या सुन लीजिए। इन दोनों में मुताबिकत तलाश करना आपका काम होगा। रोजनामा उम्मत 17 अप्रैल के मुताबिक गवर्नर सिंध लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर ने कहा है कि सिंध के तालीमी इदारों में मुकीम रेंजर्स को मुतबादिल जगह फराहम करके तालीमी इदारों को उनसे वापस बुला लिया जाएगा। ताहम जिन मुकामात पर रेंजर्स के क़याम से तालीमी नुकसान हो रहा है, वहां फौरी तौर पर रेंजर्स को हटाने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। हमें नहीं मालूम कि वो कौन सी तालीमी दरसगाहें हैं जहां रेंजर्स के क़याम के बावजूद तालीमी नुकसान नहीं हो रहा है और उनके इनखला के लिए तवील मुद्दती प्रोग्राम बनाया जाएगा। गालिबन ये प्रोग्राम 2010 में मुकम्मल होगा। बहरहाल हम गवर्नर साहब से अर्ज करेंगे कि हमारे मुआशरे में दुनिया के सबसे मुक़द्दस मकामात मस्जिदें और उसके बाद दरसगाहें हैं। उन पर कब्जा तो नाकाबिल तसव्वुर मालूम होता है, बल्कि इस्लाम और महज़िब दुनिया में तो ज़ाती मकानात पर भी कब्जे को बर्दाश्त नहीं किया जाता है। आइए अब
ہم وہ واقعہ سنائیں جس کا ہم نے کچھ دیر پہلے وعدہ کیا تھا۔ یہ واقعہ عام قارئین کے علاوہ گورنر صاحب کی خدمت میں بطور خاص پیش خدمت ہے، جن تک یہ سطور خدا جانے پہنچائی جائیں گی یا نہیں۔ جب امرلیس نے نیشاپور فتح کیا تو اس کی فوج کے سپاہیوں نے شہر والوں کے گھروں پر قبضے کر کے اس میں رہنا شروع کر دیا۔ شہر کے لوگ مصیبت کا شکار ہو گئے۔ امرلیس کے ایک معزز سردار ابو نصر سے ایک روز ایک سیدانی نے، جو ایک نیک اور عالم ہونے کے علاوہ حافظ قرآن بھی تھی، کہا کہ آپ میری ایک عرضی امرلیس کی خدمت میں پیش کر دیجئے۔ عورت کی درخواست یہ تھی کہ میں ایک سید خاندان کی عورت ہوں۔ اس شہر میں میرے 4 مکان تھے، مگر بڑے ظلم کی بات یہ ہے کہ ان چاروں مکانوں پر فوجیوں نے قبضہ کر رکھا ہے۔ میری چھوٹی چھوٹی لڑکیاں ہیں، ان چاروں مکانوں میں کم سے کم ایک مکان سپاہیوں سے خالی کرا دیا جائے جہاں میں اپنی لڑکیوں کے ساتھ رہ سکوں۔ ابو نصر نے کہا کہ میں خود تو یہ عرضی نہیں پہنچا سکتا، یہ کر سکتا ہوں کہ اگر تم خود یہ عرضی امیر کی خدمت میں پیش کرو تو میں تمہاری سفارش کر دوں گا۔ دوسرے روز سیدانی نے اپنی درخواست امرلیس کی خدمت میں پیش کی۔ اس نے درخواست کی پشت پر لکھا کہ نیشاپور والوں کو چاہیے کہ وہ اپنی زحمت پر صبر کریں، آخر یہ سپاہی بھی تو اپنے گھر نیشاپور تو نہیں لا سکتے، آخر انہیں بھی تو کہیں رہنا ہے۔ جب سیدانی مایوس ہو کر واپس جانے لگی تو ابو نصر نے اپنے کھڑے ہوئے قریب ایک دوست سے کہا کہ یہ عورت بڑی پارسا اور حافظ قرآن ہے۔ یہ بات امرلیس نے بھی سن لی، اسے بڑا غصہ آیا۔ اس نے سیدانی کو واپس بلایا اور پوچھا کہ کیا تمہیں قرآن یاد ہے؟ سیدانی نے کہا کہ ہاں یاد ہے۔ امرلیس سے پوچھا کیا تم نے قرآن پاک میں نہیں پڑھایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بادشاہ جب کسی ملک میں گھساتے ہیں تو وہ اسے خراب اور اس کی عزت کرنے والوں کو ذلیل کر دیتے ہیں، یہی کچھ تو وہ کیا کرتے ہیں۔ یہ سورہ نمل کی ایک آیت تھی، آیت نمبر 34۔ سیدانی نے برجستہ کہا جی ہاں میں نے پڑھا ہے، لیکن یہ تو بلقیس کا قول ہے جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دہرایا ہے، اور بہرحال یہ کوئی ممدوح فعل نہیں ہے۔ غالباً میر نے اس واقعے کے اختتامی پر توجہ نہیں دی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کے گھر خالی پڑے ہیں اس ظلم کی پاداش میں جو وہ کرتے تھے، اس میں سے ایک نشان عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں۔ یہ اسی سورہ نمل کی آیت نمبر 52 ہے۔ یہ کہہ کر سیدانی نے کہا خانہ امیر آباد، اب میں جاتی ہوں۔ جب امرلیس نے یہ آیت سنی تو بے اختیار رو دیا اور بولا اے عورت تو نے خوب جواب دیا۔ یہ کہہ کر اس نے اسی وقت حکم دیا کہ تمام سپاہی شہر کے مکان خالی کر دیں اور شہر کے باہر چھاؤنی ڈال لیں۔ یعنی امرلیس پر جب یہ حق واضح ہو گیا، اس نے ہمارے گورنر کی طریقے سے کوئی طویل المدتی یا مختصر مدتی پروگرام نہیں بنایا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ کسی کی جائیداد جس میں درسگاہیں بھی شامل ہیں اس پر قبضہ 1 منٹ کا ہو یا 1 سال کا، بہرحال خدا کے غضب کا موجب ہوگا۔ گورنر صاحب اپنی اصلاح احوال خود کر لیجئے، ورنہ ظلم سے تنگ آئے ہوئے لوگ دعائیں مانگیں گے کہ ان پر حکمرانی کے لیے اللہ تعالیٰ کسی امرلیس کو یا کم سے کم کسی اللہ والے کو بھیجے۔ تو یہ واقعہ تھا جو 21 اپریل 1998 کے کالم میں شائع ہوا تھا، جسے فاروقی صاحب نے تحریر کیا تھا۔ اور آپ سے یاد لینے سے پہلے میں آپ کو یاد دلاؤں گا کہ یہ کالم تھا اپریل 1998 کا، جو انہوں نے اس بات پر لکھا تھا کہ حکومت رینجرز کو درسگاہوں سے کراچی کی نکالنے کے لیے ایک طویل المدتی پلان بنا رہی ہے، 10 سال کا پروگرام، اور 2010 تک میں جا کے درسگاہیں داخل ہوں گی۔ کاش فاروقی صاحب زندہ ہوتے تو دیکھتے کہ وہ درسگاہیں ابھی تک رینجرز کے کنٹرول میں ہیں۔ آج 2024 ہے، ابھی تک ان درسگاہوں کو خالی نہیں کیا گیا ہے۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔